वक्फ अमेंडमेंट बिल को लेकर लगातार 2 दिन से सुप्रीम कोर्ट में बहस जारी है। मुसलमानों की तरफ से 3 गैर मुस्लिम वकील, जिनमें सबसे बड़े वकील कपिल सिब्बल, ये केस हैंडल कर रहे हैं। दोस्तों, हैरत की बात तो यह है कि कपिल सिब्बल वही वकील हैं जिन्होंने बाबरी मस्जिद का केस हैंडल किया था, लड़ा था। लेकिन सोशल मीडिया पर अब कपिल सिब्बल को लेकर कई तरह की बातें बनाई जा रही हैं। कहा यह जा रहा है कि जब कपिल सिब्बल ने केस लड़ा था बाबरी मस्जिद का, तो जब वो केस हार गए थे, वो जो फैसला है मंदिर के पक्ष में चला गया था, तो कपिल सिब्बल अपना कोट उतारकर नाराज होकर सुप्रीम कोर्ट से भाग गए थे। लेकिन अब बातें ये बन रही हैं कि अब अगर कपिल सिब्बल ये केस हार गए तो वो अपना क्या उतारेंगे। लेकिन दोस्तों, उम्मीद बिल्कुल नहीं है कि कपिल सिब्बल ये केस हार जाएं, क्योंकि उन्होंने जो दलीलें पेश की हैं वो बहुत ही मजबूत हैं और ये तीनों वकील बड़ी ईमानदारी के साथ, बेबाकी के साथ ये केस लड़ रहे हैं जिस तरीके से उन्हें लड़ना चाहिए। साथ ही साथ हम आपको ये भी बतला दें कि जब अपनी ही जमात में गद्दार बैठे हों, आस्तीन के सांप बैठे हों, तो फिर क्या उम्मीद की जा सकती है। एक बहुत बड़े मौलाना जिनके चेहरे पर बहुत बड़ी दाढ़ी है, सर पर बहुत ऊंची टोपी है, वो सोशल मीडिया पर आकर किस तरीके की बातें कर रहे हैं और क्या बातें कर रहे हैं, इस बिल के खिलाफ और ओवैसी के खिलाफ कैसी बातें कर रहे हैं, ये वीडियो आप देखिए, उसके बाद हम आगे बात करेंगे इंशाल्लाह। मुसलमानों को उकसा रहे, तुम्हारी प्रॉपर्टियां चली जाएंगी, तुम्हारी मस्जिदें छिन जाएंगी, नमाज पढ़ना मुश्किल हो जाएगा, दाढ़ी टोपी रखना मुश्किल हो जाएगा, कब्रिस्तान छिन जाएंगी। ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं ताकि मुसलमानों के जज्बात भड़कें और सरकार के खिलाफ खड़े हो जाए। इसलिए मेरा कहना मुसलमानों से यह है कि विपक्षी पार्टियों के बहकावे में ना आकर वो हमारे जज्बात के खेल रहे हैं, उनको समझें। और ये जो बिल आया है पारदर्शिता करने के लिए, उन संपत्तियों को छुड़ाने के लिए, इनमें से बहुत सारे लोग हैं, कांग्रेस पार्टी के नेता, जमीयत उलमा के लोग, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के लोग, जो बड़ी बड़ी संपत्तियां लिए बैठे हैं। असदुद्दीन ओवैसी, इसके पास बहुत बड़ी संपत्ति है बोर्ड की। इनको डर है कि अगर जांच शुरू होगी तो वो संपत्ति वापस देनी पड़ेगी। इसलिए हम बिना किसी कानून, बिना किसी बिल को समझे बगैर हड़बड़ी में कोई काम ना करें, जज्बात में ना आए। सरकार से बात कर सकते हैं, अगर कोई शंका है, कोई बात है तो सरकार से बात हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती। ऐसा तो नहीं कि सरकार ने मना कर दिया बिल्कुल कि हम किसी से बात नहीं करेंगे। इसलिए जज्बात में ना आए, परेशान ना हो और इन विपक्षी पार्टियों के बहकावे में ना आए। ये सबसे बड़ा उद्देश्य है मेरा, कि हम विपक्षी पार्टियों के बहकावे में ना आए। जो तंजीमें हमें वर्गलाना चाहती हैं, सड़कों पर लाना चाहती हैं, उनके बहकावे में आकर हम सड़कों पर ना आए। क्योंकि जब सड़कों पर आएंगे फिर वही बंगाल जैसा सीन पैदा होगा, हिंसा होगी, दुकानें जलेंगी। आप नहीं करोगे, यही लोग बीच में 10 लोग छोड़ देंगे कुर्ता टोपी पहनाकर। फसाद वो लोग करेंगे, नाम मुसलमानों का होगा। इसलिए कोई भी काम जज्बात में ना हो, सोच समझकर सरकार से संवाद करें, बात करें। और सरकार ने इतना लंबा टाइम भी लिया है इसको समझने के लिए, इसको करने के लिए। ऐसा नहीं कि आनंद फानंद में सब कुछ हो गया है, अभी भी मामला कोर्ट में है। कोर्ट में होने के बाद तो सब लोगों को खामोश बैठ जाना चाहिए, क्योंकि जो हमारी न्याय प्रणाली है उस पर हमें पूरा भरोसा है कि हमारे साथ इंसाफ होगा। इसलिए हम जब तक ये मामला कोर्ट में है, जब तक किसी तरह का कोई जलसा जुलूस, सड़कों पर आकर किसी तरह की कोई बात ना करें और इस बिल को समझने की कोशिश करें। ऐसे मौलाना को कहा जाता है पढ़ा लिखा जाहिल। इनको यही नहीं मालूम
کہ جو سرکار یہ بل لے کر آئی ہے اس کے اندر کتنے گھٹیا قانون ایڈ کیے گئے ہیں۔ اسد الدین اویسی لگاتار ان قانونوں کو گنا رہے ہیں، بتلا رہے ہیں، چیخ چیخ کے بتلا رہے ہیں کہ مسلمانوں کا ادھیکار مسجدوں سے، مدرسوں سے اور قبرستانوں سے اٹھ جائے گا، نہ جانے کتنے مسجدیں، مدرسے وقف کی ہوئی سرکار ہڑپ لے گی۔ اسد الدین اویسی لگاتار چیخ چیخ کے بتلا رہے ہیں کہ اتنے نقصانات ہیں اس قانون کے اندر، لیکن ایسے غدار مولانا، دین کے غدار مولانا اسد الدین اویسی کی محنت کو برباد کرنا چاہتے ہیں۔ فی الحال دوستو ملت ٹائم کی ہم آپ کو ایک رپورٹ دکھانے کے لیے جا رہے ہیں۔ ملت ٹائم نے اس رپورٹ کے اندر بتلایا ہے کہ کپل سبل نے اس کیس کو کس طریقے سے ہینڈل کیا ہے اور یہ کیس کس پکش میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ چلیے ملت ٹائم کی یہ رپورٹ دیکھ لیجیے، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دینا۔ ملت ٹائمز میں خوش آمدید۔ وقف قانون پر سپریم کورٹ آف انڈیا میں آج زبردست بحث ہوئی اور سرکار کو زبردست پھٹکار لگی۔ مسلمانوں کی طرف سے جتنے وکیل وہاں پیش ہوئے تھے ان سبھی نے مضبوطی کے ساتھ دلیلوں کو پیش کیا۔ پچھلی ہیئرنگ میں، پچھلی سنوائی میں، بحث میں جس طرح کی باتیں سامنے نہیں آ سکی تھی، آج وہ باتیں بھی سامنے آئی اور تقریباً 25 سے زیادہ پوائنٹس کا تذکرہ ہوا اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف انڈیا بی آر گوئی اور جسٹس اے جے مسیح نے مسلمانوں کی دلیلوں کو سیریس لیا، مانا اور انہوں نے تسلیم کیا کہ وقف امینڈمنٹ ایکٹ کے خلاف جو پٹیشن دائر کی گئی ہے، جو مقدمہ لڑنے کے لیے یہ لوگ آئے ہیں تو واقعی میں سیریس ہے اور جو قانون ہے وہ آئین کے خلاف ہے، اور چیف جسٹس کی طرف سے یا جسٹس اے جے مسیح کی طرف سے جو بھی سوال کیا گیا حکومت کے تشار مہتا سے ان کے لیے جواب دینا مشکل ہو رہا تھا۔ دوسری طرف مسلمانوں کی طرف سے جو وکلا پیروی کر رہے تھے ان سے جو بھی کاؤنٹر کوشچن کیا گیا انہوں نے پوری مضبوطی کے ساتھ جواب دیا اور ججز کو آج انہوں نے ہر طرح سے مطمئن کرنے کا کام کیا۔ آج مسلمانوں کی طرف سے جو وکیل بحث میں شریک تھے، جن لوگوں نے آرگومنٹ کیا، ان میں پہلا نام ہے سینئر وکیل کپل سبل کا، دوسرا نام ہے ایڈوکیٹ راجیو دھون کا، تیسرا نام ہے ایڈوکیٹ سنگھوی کا اور چوتھا نام ہے حذیفہ احمدی کا۔ ایڈوکیٹ کپل سبل نے 13 پوائنٹس کو اٹھایا، ایڈوکیٹ راجیو دھون نے تقریباً 5 الگ پوائنٹس کا تذکرہ کیا، اس کے بعد ایڈوکیٹ سنگھوی نے بھی 9 پوائنٹس کا الگ سے تذکرہ کیا، اس کے بعد حذیفہ احمدی نے بھی 4 پوائنٹس کو ڈسکس کیا، اور یہ سبھی باتیں ایک دوسرے سے بالکل الگ تھی اور چیف جسٹس نے ان تمام کو سیریس لیا۔ اس ویڈیو میں میں ہر پوائنٹس کو تفصیل سے بتانے جا رہا ہوں۔ پچھلی ویڈیو میں صرف سرسری تبصرہ ہوا تھا، تذکرہ ہوا تھا، پوری بات سامنے نہیں آ سکی تھی۔ تو ایڈوکیٹ کپل سبل نے آج 13 پوائنٹ کا تذکرہ کیا جج کے سامنے اور جج نے جو بھی کاؤنٹر کوشچن کیا انہوں نے اس کا جواب دیا۔ پہلا تبصرہ جو ایڈوکیٹ کپل سبل نے کیا وہ یہی کہ یہ وقف قانون تحفظ کے نام پر وقف کی پراپرٹی پر قبضہ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ انہوں نے صاف بتایا کہ اس قانون میں جو بھی سیکشن ہے، اس قانون میں جو بھی دفعات، اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ وقف کے تحفظ کے نام پر اوقاف کی جو جائیداد ہے، جو پراپرٹی ہے، اس پر قبضہ کیا جائے گا اور ایک نیا تنازع ملک میں شروع کیا جائے گا۔ دوسرا پوائنٹ جو ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا وہ یہ کہ وقف اسلام میں ایک مذہبی عقیدہ ہے، جو چیز اللہ کے نام دی جاتی ہے، اللہ کے نام دان کی جاتی ہے، اس کو وقف کیا جاتا ہے۔ اس لیے وقف کے معاملے کو سیکولر نظریے سے نہیں دیکھا جاتا، وقف کے معاملے کو کسی اور کمیونٹی کے نظریے سے آپ نہیں دیکھ سکتے ہیں، بلکہ وقف ایک خالص مذہبی معاملہ ہے۔ اس لیے اس میں دوسروں کو انٹرفیئر کرنے کا یا وقف بورڈ میں کسی اور کے ممبر ہونے کا ذرہ برابر بھی کوئی پہلو نہیں ہونا چاہیے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ تیسرا پوائنٹ جو ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا وہ یہ کہ اس نئے قانون سے وقف بائی یوزر کو ہٹا دیا گیا ہے، جو بابری مسجد کیس میں بھی تسلیم کیا گیا تھا۔ بابری مسجد کیس میں کہا گیا تھا کہ وقف بائی یوزر باقی رہے گا، یعنی جو بھی وقف کی پراپرٹی ہے، جو درگاہ ہے، جو مسجد ہے، جس کی حیثیت وقف کی ہے، جس کو وقف پراپرٹی کے طور پر جانا جاتا ہے، تو اس کی حیثیت وقف کی رہے گی، اس کے علاوہ اس کو نام نہیں دیا جائے گا۔ تو بابری مسجد کیس میں بھی، بابری مسجد کے فیصلے میں بھی یہ بات شامل تھی کہ جو فیصلہ ہے کہ جہاں پر بابری مسجد بنی ہوئی تھی اور رام مندر کا دعویٰ کیا گیا تھا، تو یہ فیصلہ صرف اس جگہ کے لیے ہے کہ بابری مسجد کی جگہ پر رام مندر کی تعمیر ہوگی اور بابری مسجد کے لیے الگ جگہ دی جائے گی، لیکن آئندہ کسی بھی مسجد، درگاہ یا کسی بھی مذہبی عبادت گاہ کے حوالے سے اس طرح کا فیصلہ نہیں کیا جائے گا۔ کپل سبل نے ایک چوتھی دلیل یہ دی کہ اب تک قانون میں موجود تھا کہ کوئی بھی وقف کی پراپرٹی اگر وقف
एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं है तो कानूनी कार्रवाई करते हुए उस वक्फ की प्रॉपर्टी का जो मुतवल्ली होता था, जो सेक्रेटरी होता था, उसको हटाया जाता था, लेकिन उस प्रॉपर्टी का वक्फ के तौर पर होना बरकरार रहता था। उसके वक्फ के स्टेटस के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं किया जाता था। इस नए कानून में ये सेक्शन मौजूद है कि अगर कोई भी वक्फ की प्रॉपर्टी वक्फ एक्ट के तहत रजिस्टर्ड नहीं है, ख़ाह वो 400 साल पुरानी मस्जिद हो या 500 साल पुरानी दरगाह हो, तो फिर उसको वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं माना जाएगा बल्कि सरकारी ज़मीन करार दिया जाएगा। ये बहुत अहम पॉइंट है और इसका ताल्लुक भी वक्फ बाय यूज़र से, जिसको कपिल सिब्बल ने उठाया। उसके बाद पांचवा पॉइंट जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया वो ये कि अगर कोई भी वक्फ की इमारत है, कोई पुरानी मस्जिद है, कोई पुरानी दरगाह है और वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत उसको करार दिया जाता है, तो अब नए कानून की बुनियाद पर उसका वक्फ का स्टेटस ख़त्म हो जाएगा, उसको वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं माना जाएगा। पहले के कानून में ऐसा नहीं था। इसको मिसाल के तौर पर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने भी समझाया कि जैसे संबल शाही जामा मस्जिद का मामला है, वहाँ की लोकल अदालत ने नवंबर 2024 में उस मस्जिद के सर्वे का आदेश दिया और सर्वे का आदेश हो जाने के बाद, हालांकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में मामला गया था, सुप्रीम कोर्ट भी जाएगा, जो लोकल अदालत का फैसला था वो सीधे सीधे एक तरफा तौर पर था, दूसरे फरीक को सुना नहीं गया था। उसके बावजूद सर्वे हो गया और सर्वे होते ही आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस कानून के मुताबिक उसको एएसआई की वेबसाइट पर ऐड कर दिया और उसके वक्फ स्टेटस को ख़त्म कर दिया, जबकि नहीं होना चाहिए था। एक और मिसाल के तौर पर आप समझिए, जैसे दिल्ली में कुतुब मीनार है और कुतुब मीनार के अहाते में एक मस्जिद भी है। उस मस्जिद में नमाज हो रही थी, 1.5 साल पहले उस मस्जिद में नमाज पर पाबंदी लगा दी गई, रातों रात उस मस्जिद के इमाम को भी डिटेन कर लिया गया था। अब वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर मौजूद है वो मस्जिद, पूरा कुतुब मीनार। इसके बावजूद वो जो मस्जिद है वक्फ बोर्ड के तहत है, वक्फ बोर्ड में उसका इंदराज है, उसके वक्फ का स्टेटस है, लेकिन इस कानून की वजह से वो एसआई के तहत है, तो अब उसके वक्फ के स्टेटस को ख़त्म कर दिया जाएगा। तो बहुत अहम पॉइंट था जिसको कपिल सिब्बल ने उठाया और उन्होंने ये भी कहा कि ये आइन के आर्टिकल 25 के खिलाफ है। कपिल सिब्बल ने जो चौथा पॉइंट उठाया वो ये कि वक्फ के लिए ये शर्त रखी गई है कि वक्फ करने वाला कम से कम 5 साल से प्रैक्टिसिंग मुसलमान हो, यानी 5 साल से मुसलमान हो, फिर इस्लाम के अकायद पर अमल कर रहा हो, तभी वो वक्फ कर सकता है। कपिल सिब्बल ने कहा कि ये शर्त जो लगाई गई है आइन के आर्टिकल 14, 15, 25 और 26 की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि आइन की इन तमाम दफ़ात में मजहबी आज़ादी दी गई है, कल्चर की आज़ादी दी गई है, सकाफ़त की आज़ादी दी गई है और इंडिया में ऐसी कोई भी शर्त नहीं है कि एक ही मज़हब का कोई भी शख्स दान कर सकता है, दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला दूसरे मज़हब के कामों के लिए दान नहीं कर सकता। तो ये जो शर्त है आइन की सरी खिलाफ वर्जी है। मुसलमान हिंदुओं को दान करते हैं, मंदिर के लिए ज़मीनें देते हैं, तो कोई हिंदू भी कोई और भी मुसलमानों को दान कर सकता है। 7वां पॉइंट जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया वो ये कि शेड्यूल ट्राइब का मुसलमान अगर वक्फ करे तो जायदाद भी अब वक्फ नहीं मानी जाएगी, जो संगीन जुर्म है, सीरियस मामला है। शेड्यूल ट्राइब में मुसलमान बहुत कम होते हैं, लेकिन शेड्यूल ट्राइब में कोई मुसलमान है जिसको अमूमन आदिवासी कहा जाता है, तो अगर कोई आदिवासी है और वो मुसलमान है और वो वक्फ करता है तो उस का वक्फ मोतबर नहीं होगा। इस नए कानून की रोशनी में ये बहुत सीरियस पॉइंट है और इसको भी एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया। 8वां पॉइंट जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया हुआ है कि वक्फ काउंसिल में गैर मुस्लिम मेंबरान की अब अक्सरियत हो गई है। सेंट्रल वक्फ काउंसिल में कुल 20 मेंबर्स होंगे और उसमें 12 के करीब नन मुस्लिम हो जाएंगे और मुसलमान सिर्फ 8 रह जाएंगे या 10 रह पाएंगे। और जो वक्फ की जो हैसियत है, वक्फ का जो मामला मुसलमानों से है, वक्फ जो मुसलमानों का मजहबी मामला है, इसकी ये जो शनाख्त और पहचान है ये ख़त्म हो जाएगी। ये 8वां पॉइंट था जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया और जज ने इसके बारे में क्या काउंटर क्वेश्चन किया, क्या जवाब दिया, आगे मैं आपको बताऊंगा कि क्या बहस हुई, क्या आर्ग्यूमेंट हुआ। 9वां पॉइंट जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया वो ये कि किसी भी शख्स या पंचायत के ज़रिए अगर कोई इशू क्रिएट किया जाता है, कोई झगड़ा किया जाता है और कहा जाता है कि जो मस्जिद है, ये जो दरगाह है, जो मदरसा है, ये वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है बल्कि हमारी प्रॉपर्टी है या सरकारी ज़मीन है या ऐसी ज़मीन है जिसका वक्फ से ताल्लुक़ नहीं है, तो उस मस्जिद का, उस जगह का जो वक्फ का स्टेटस है वो ख़त्म हो जाएगा। ये बहुत सीरियस है। कपिल सिब्बल ने इसका तस्करा किया। 10वां पॉइंट जो एडवोकेट कपिल सिब्बल ने उठाया वो ये कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी वक्फ
کے تحت رجسٹرڈ نہیں ہے. دلی میں ایک مسجد ہے جو وقف کی ہے، لوگوں کو پتہ ہے، لیکن دلی وقف بورڈ میں اگر اس مسجد کا اندراج نہیں ہے تو حکومت کا ڈپارٹمنٹ اگر اس کے وقف کے سٹیٹس کو ختم کر دیتا ہے، مسجد کو بلڈوز کر دیا جاتا ہے، تو اس جگہ کے خلاف قانونی کارروائی کا، قانونی جنگ لڑنے کا، اس کے خلاف عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کا جو حق ہے وہ نہیں رہے گا، وہ چھن جائے گا. اب مثال کے طور پر سمجھیے کہ دلی کے کسی جگہ پر ایک مسجد ہے اور اس مسجد کا اندراج دلی وقف بورڈ میں نہیں ہے. اب سرکار نے کہا کہ یہ وقف بورڈ کی جگہ نہیں، ہماری جگہ ہے، بلڈوز کر دیا گیا. تو اب اگر آپ قانون کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، دلی ہائی کورٹ میں جائیں گے، تو اس قانون کی روشنی میں ہی آپ اس کے خلاف عدالت نہیں جا سکتے ہیں. یہ بہت یعنی انصاف حاصل کرنے سے ہی محروم کر دیا گیا. جو 11واں پوائنٹ ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا وہ یہ کہ وقف سروے کے عمل کو سرے سے ختم کر دیا گیا ہے. سیکشن 7A اور سیکشن 3C کے تحت کسی بھی تناؤ کی بنیاد پر اب رجسٹریشن ممکن نہیں ہے. یعنی کوئی بھی جگہ ہے اور وہاں پر ذرا سا بھی کوئی کنٹروورسی ہو گئی، کسی نے کوئی دعویٰ کر دیا اور وقت میں وہ رجسٹرڈ نہیں ہے تو اس کا رجسٹریشن نہیں ہو پائے گا. 12واں پوائنٹ جو ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا وہ یہ کہ ڈی ایم کو یہ پاور دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی وقف کی پراپرٹی کا فیصلہ کر سکتا ہے، وہ رائے قائم کر سکتا ہے کہ یہ وقف کی پراپرٹی نہیں ہے اور اسی پر عمل ہو جائے گا، اور عدالت کا فیصلہ آنے سے پہلے یہ ہو جائے گا. عدالتی فیصلہ بھی وہاں پر نافذ نہیں ہوگا، جس کو انہوں نے اپنے لفظ میں کہا کہ سب عمل ایک افسر کے ذریعے ہوگا جو خود ہی منصف ہوتا ہے، جو خود ہی ایڈمنسٹریٹر ہوگا اور وہی فیصلہ کرے گا، اور کوئی عدالتی عمل اس میں نہیں ہوگا، جو ڈی ایم کے پاور کا سوال ہے. 13واں پوائنٹ جو ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا وہ یہ کہ آثار قدیمہ قانون کے تحت یعنی آرکیالوجیکل سروے آف انڈیا کے قانون کے تحت اعلان شدہ مساجد جیسے جامع مسجد سنبھل بھی اب وقف نہیں رہے گی، جس کا میں نے شروع میں مثال کے طور پر تذکرہ کیا. تو 13 پوائنٹس تھے جس کو ایڈوکیٹ کپل سبل نے اٹھایا. اس کے بعد آج کی بحث میں ایڈوکیٹ راجیو دھون نے بھی حصہ لیا، اور جب انہوں نے بحث کرنا شروع کیا تو راجیو دھون کے حوالے سے چیف جسٹس آف انڈیا بی آر گوئی نے کہا کہ آپ کو یہاں دیکھ کر بہت اچھا لگا. سپریم کورٹ میں جب بابری مسجد کا کیس چل رہا تھا تو راجیو دھون بڑی محنت کے ساتھ اس بحث میں حصہ لے رہے تھے اور کافی شاندار آرگومنٹ انہوں نے کیا تھا. یہ الگ بات ہے کہ مسلمانوں کے تمام دعویٰ کو تسلیم کرنے کے باوجود بھی اس وقت کی بینچ نے سپریم کورٹ نے مسلمانوں کے حق میں فیصلہ نہیں سنایا اور وہاں پر مندر بنانے کا فیصلہ سنایا. تو راجیو دھون نے 5 پوائنٹس اٹھایا، اور پہلا پوائنٹ راجیو دھون نے اٹھایا کہ برٹش امپائر میں بھی جو مذہبی جگہ تھی، جو ریلیجس پلیسز تھی، تو اس کے اسٹیٹس کو، اس کے کیریکٹر کو نہیں بدلا گیا تھا، اس کی شناخت کو ختم نہیں کیا گیا تھا. برٹش دور میں جو جگہ مندر کے طور پر جانی جاتی تھی اس کا کیریکٹر مندر کا تھا، جو جگہ گردوارہ کے طور پر تھی اس کا وہی کیریکٹر تھا، جو مسجد کے طور پر تھی اس کا وہی کیریکٹر تھا. لیکن اب اس نئے وقف امینڈمنٹ ایکٹ کے ذریعے ورشپ پلیسز کا یا ریلیجس پلیسز کا جو کیریکٹر ہے وہ چینج ہو جائے گا، اور یہ بتاتا ہے کہ برٹش دور سے زیادہ خطرناک یہ دور ہے، انگریزوں سے زیادہ ظالم یہ حکومت ہے جو ریلیجس پلیسز کے کیریکٹر کو چینج کر رہی ہے. دوسرا پوائنٹ جو ایڈوکیٹ راجیو دھون نے اٹھایا وہ یہ کہ صرف مسلمانوں کو ہی کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہندو انڈومنٹس بورڈ ہے، سکھوں کا ایک اپنا ایک گروپ ہے، عیسائیوں کے چرچ کا اپنا ایک ادارہ ہے، سبھی کے ہاں زمینیں وقف کی جاتی ہے. تو ان سب کے لیے اس طرح کا کیوں کوئی قانون نہیں لایا گیا کہ وہاں بھی ان کے بورڈز میں مسلمانوں کے علاوہ نان مسلمس ممبر ہوں گے، وہاں بھی جو 5 سال سے اس مذہب پر عمل کر رہا ہوگا اسی کو دیا جائے گا. صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی یہ قانون کیوں لایا گیا؟ مسلمانوں کے خلاف یہ قانون ہے، اور یہ جو قانون ہے انڈیا کے سیکولر ڈھانچے کو متاثر کرتا ہے، اس کو نقصان پہنچاتا ہے، کیونکہ ہندوستان میں آئین میں تمام مذاہب کو مکمل مذہبی آزادی دی گئی ہے، لیکن یہ قانون یک طرفہ طور پر ایک کمیونٹی کو ٹارگٹ کر رہا ہے. اس لیے ہمارے سیکولر آئین کے خلاف یہ امینڈمنٹ ایکٹ ہے. راجیو دھون کے دوسرا پوائنٹ تھا. تیسرا پوائنٹ جو راجیو دھون نے اٹھایا وہ یہ کہ یہ جو امینڈمنٹ ایکٹ ہے یہ آرٹیکل 25, 26 اور 29 کے خلاف ہے، کیونکہ ان تمام آرٹیکلز میں انڈینز کو ریلیجیس آزادی دی گئی ہے، کلچرل آزادی دی گئی ہے، اور ہر طرح کے بنیادی رائٹس کی حفاظت کی گئی ہے. اور یہ جو قانون ہے مسلمانوں کے
फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन कर रहा है, मुसलमानों के रिलीजियस राइट का वायलेशन कर रहा है, तो इसलिए आइन के इन सेक्शन के ख़िलाफ़ है। चौथा पॉइंट्स जो उन्होंने उठाया वो ये कि ये जो तब्दीली की जा रही है वक्फ अमेंडमेंट एक्ट में, तो इसमें कोई मुनासबत नहीं दिखाई गई कि पहले क्या था, अब क्या किया जा रहा है। पहले जो कानून मौजूद था उससे ज़्यादा फ़ायदा हो रहा था या अब ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो कोई भी अमेंडमेंट एक्ट जब आता है, पहले से मौजूद एक कानून में जब कोई तब्दीली होती है, कोई चेंज किया जाता है, तो फ़ायदा दिखाया जाता है कि पहले के कानून से नुकसान था, अब उसका फ़ायदा होगा। लेकिन यहाँ कोई भी मुनासबत नहीं दिखाई गई है, और जो जायज़ा है वो ये कि ये कानून औकाफ की प्रॉपर्टी पर कब्ज़ा करने में आसानी पैदा करेगा, न कि हिफाजत में। एडवोकेट राजीव धवन ने जो 5वां पॉइंट उठाया वो ये कि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जो फैसला सुनाया था और बाबरी मस्जिद के बारे में जो फैसला सुनाया था उसके ख़िलाफ़ भी ये कानून है। खा बाबरी मस्जिद का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का फ़ैसला हो या दूसरे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के फ़ैसले हो, उन तमाम फ़ैसलों में ये बात वाज़े तौर पर मौजूद है कि वक्फ बाय यूज़र को ख़त्म नहीं किया जाएगा। जो चीज़ें वक्फ के तौर पर है, जिस मस्जिद की, जिस दरगाह की पहचान वक्फ के तौर पर है, उसका वही कैरेक्टर रहेगा, उसको ख़त्म नहीं किया जाएगा। तो ये एक बाबरी मस्जिद केस के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है, और इसी सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद केस का फ़ैसला सुनाया था। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग और उसके फ़ैसले की ही खिलाफ वर्जी की गई है पार्लियामेंट के ज़रिए इस कानून को पास करके। ये राजीव धवन के 5 पॉइंट्स थे जिसका मैंने तज़किरा किया। उसके बाद सीनियर वकील एम सिंघवी ने भी 9 पॉइंट्स का तज़किरा किया। आज की बहस में सिंघवी कांग्रेस के सीनियर रहनुमा हैं, नेशनल स्पोक पर्सन भी हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं। उनका पहला पॉइंट यह था कि इस कानून के ज़रिए मुसलमानों को अदालतों के चक्कर काटने पड़ेंगे, औकाफ की प्रॉपर्टीज़ के रजिस्ट्रेशन के लिए, इंदराज के लिए बार बार उनको ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ेगा, और इसका मकसद है मुसलमानों को डराना, खौफजदा करना, उन्हें परेशान करना। दूसरा पॉइंट उन्होंने उठाया कि वक्फ बाय यूज़र गैर रजिस्टर्ड होते हैं, लेकिन अब कोई भी तनाज़ो होगा तो सीधे सीधे वो प्रॉपर्टी वक्फ की करार नहीं दी जाएगी, और ये सबसे बड़ा ख़तरा है क्योंकि कोई पुरानी प्रॉपर्टी है, उसका कोई सबूत मौजूद नहीं है, लेकिन वक्फ के तौर पर मारूफ है। तो इस नए कानून की वजह से एक नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तीसरा पॉइंट एडवोकेट सिंघवी ने उठाया कि इस कानून में जो सेक्शन 3D है उसकी वजह से 1991 के वर्शिप एक्ट की भी खिलाफ वर्जी हो रही है। 1991 में इंडियन पार्लियामेंट ने एक कानून पास किया था जिसको 1991 वर्शिप एक्ट कहा जाता है, और उस कानून में ये वाज़ेह मौजूद है कि 15 अगस्त 1947 को भारत में जिस इबादत गाह की जो हैसियत थी, जिस वर्शिप पैलेस का जो स्टेटस था, हमेशा उसका वही स्टेटस बरकरार रहेगा, उसके कैरेक्टर को चेंज नहीं किया जाएगा। 15 अगस्त से पहले उसका स्टेटस कुछ भी रहा हो, बाबरी मस्जिद को उससे सिर्फ अलग रखा गया था, बाबरी मस्जिद को उस कानून का पाबंद नहीं बनाया गया था। और इस कानून की रोशनी में जो कोई भी वक्फ की प्रॉपर्टी, अगर कोई मस्जिद है तो अब वो मस्जिद ही हमेशा मानी जाएगी, कोई दरगाह है तो हमेशा उसको दरगाह के तौर पर ही तस्लीम किया जाएगा। लेकिन इस कानून की वजह से किसी मस्जिद पर अब अगर मंदिर होने का दावा किया जाएगा, किसी दरगाह के दरगाह न होने का दावा किया जाएगा, तो ये वर्शिप एक्ट के भी खिलाफ है, और हुकूमत मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर लेगी। तो जिस इबादत गाह को, मस्जिद को 1991 के कानून की वजह से तहफ़्फ़ुज़ हासिल था, वो तहफ़्फ़ुज़ भी इस कानून की वजह से ख़त्म हो जाएगा। चौथा पॉइंट एडवोकेट सिंघवी ने जो आज उठाया वो ये कि ये जो वक्फ अमेंडमेंट एक्ट है ये आइन के आर्टिकल 15 के भी खिलाफ वर्जी कर रहा है, क्योंकि इसमें सिर्फ एक मज़हब की ज़मीनों को निशाना बनाया जा रहा है, किसी और मज़हब के ताल्लुक़ से इस तरह का कोई कानून नहीं लाया गया। जबकि आर्टिकल 15 तमाम कम्युनिटी को बराबरी का राइट्स देता है, फिर एक कम्युनिटी के साथ इस तरह का भेदभाव क्यों। उन्होंने 5वां पॉइंट ये उठाया कि आर्टिकल 300A के तहत मिल्कियत का हक़ एक आइनी हक़ है जिसे बग़ैर अमल के छीना नहीं जा सकता। तो कोई भी मस्जिद है, कोई भी दरगाह है, वो वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है, मिल्कियत का मुकम्मल तौर पर उसे कंट्रोल हासिल है, लेकिन इस नए कानून के ज़रिए मिल्कियत के हक़ को छीन लिया जाएगा, और आइन इस बात की इजाज़त नहीं देता है। छठा पॉइंट सिंघवी साहब ने उठाया कि वक्फ की फहरिस्त में इजाफ़ा को गलत तौर पर देखा जा रहा है। असल वक्फ के इजाफे में ये हो रहा है कि जो प्रॉपर्टी वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड नहीं थी तो उनको वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड कराया जा रहा है, रजिस्ट्रेशन का अमल अब शुरू किया गया। अब उसको ये दिखाया जा रहा है कि वक्फ बोर्ड में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया, और जो वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं थी
اس کو وقف کی پراپرٹی قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ سچائی یہ ہے کہ ڈیجیٹل رجسٹریشن کی وجہ سے وقف کی جائیداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ 7واں پوائنٹ ایڈوکیٹ سنگھوی نے اٹھایا کہ مائنورٹی افیئرز کے منسٹر نے سال 2019 میں خود کہا تھا کہ وقف کے رجسٹریشن کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے، تو ڈیجیٹل رجسٹریشن کی وجہ سے وقف کی پراپرٹی میں اضافہ دکھ رہا ہے، لیکن اب اس کو وقف میں اضافہ الگ طریقے سے بتایا جا رہا ہے جو سراسر غلط ہے۔ 8واں پوائنٹ ایڈوکیٹ سنگھوی نے اٹھایا کہ جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق صرف 5 ریاستوں کا سروے ہوا اور 9.3% علاقہ دکھایا گیا، پھر کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی بھی وقف رجسٹرڈ نہیں ہے۔ 9واں پوائنٹ ایڈوکیٹ سنگھوی نے اٹھایا کہ پہلے صرف متولی پر جرمانہ عائد کیا جاتا تھا، لیکن اب وقف کی جائیداد ہی ختم ہو جائے گی، جس کا تذکرہ ایڈوکیٹ کپل سبل نے بھی کیا تھا۔ سینئر ایڈوکیٹ وکیل حذیفہ احمدی نے کیا کچھ پوائنٹس اٹھایا، انہوں نے جو اٹھایا اس کا بھی سن لیجئے۔ سینئر وکیل حذیفہ احمدی نے پہلا پوائنٹ سے اٹھایا کہ سیکشن 107 اور سیکشن 108 کے تحت جو مہاجرین کی املاک ہے جو انڈیا چھوڑ کر جا چکے ہیں، ان کی جو وقف کی پراپرٹی ہے وہ بھی اس قانون کی وجہ سے متاثر ہوگی اور اس کے وقف کے سٹیٹس کو ختم کر دیا جائے گا۔ دوسرا پوائنٹ ایڈوکیٹ حذیفہ احمدی نے یہ اٹھایا کہ وقف کا جو موجودہ قانون ہے تو اس کی وجہ سے پہلے کا جو وقف کردہ ہے، ماضی میں جو لوگوں نے وقف کر رکھا ہے، اس کے وقف کی قانونی حیثیت ختم ہو جائے گی، تو ماضی کے لوگوں کے ذریعے وقف کیے ہوئے اوقاف کی جائیداد کو چھیننے والا یہ قانون ہے۔ تیسرا پوائنٹ ایڈوکیٹ حذیفہ احمدی نے اٹھایا کہ 5 سال سے اسلام پر عمل کرنے کی جو شرط لگائی گئی ہے وہ ناقابل عمل ہے، امتیازی سلوک ہے۔ کیا کوئی پوچھے گا وقف کرنے والے سے کہ تم نماز پڑھتے ہو یا شراب پیتے ہو، تم روزہ رکھتے ہو؟ چوتھا پوائنٹ حذیفہ احمدی نے اٹھایا کہ سیکشن 3D کی بنیاد پر حکومت قدیم مسجدوں کا کنٹرول حاصل کر سکتی ہے اور فوری طور پر اس کو روکا جانا چاہیے، کیونکہ 3D میں واضح طور پر موجود ہے کہ جو پرانی مسجدیں ہیں اس کا بھی آپ کو ڈاکومنٹس دکھانا ہوگا، ثبوت دکھانا ہوگا، اور پہلے رجسٹریشن کا کوئی بھی نظام موجود نہیں تھا۔ سپریم کورٹ آف انڈیا کے ججز نے آج مسلم پٹیشنر کی طرف سے ان وکیلوں کی بحث کو، ان کی دلیلوں کو غور سے سنا اور کل اب دوبارہ اس پر سنوائی ہوگی۔ چیف جسٹس آف انڈیا بی آر گوئی نے ایڈوکیٹ کپل سبل سے یہ پوچھا تھا کہ آپ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹرل وقف کونسل میں نن مسلم ممبران کی تعداد زیادہ ہو جائے گی جبکہ صرف 4 ہی نن مسلم اس میں ہیں، تو کپل سبل نے کہا کہ آپ لکھ دیجئے اور وضاحت کر دیجئے کہ 4 ہی نن مسلم ممبر ہوں گے۔ اس کے جواب میں چیف جسٹس نے کہا کہ نہیں، ایکس آفیشیو چیئرمین کے علاوہ، تب کپل سبل نے کہا کہ بات وہی ہو جاتی ہے جو میں کہہ رہا ہوں، حکومت چالاکی اس میں دکھا رہی ہے۔ کپل سبل نے کہا کہ پارلیمنٹ سے جو بل پاس ہوا وہاں جو ممبرز کو کاپی سرکولیٹ کی گئی تھی اس میں سیکشن 3D انکلوڈ نہیں تھا، اس کے بعد جو ایکٹ بنا اس میں اس کو انکلوڈ کر دیا گا۔ چیف جسٹس نے کپل سبل سے سوال کیا کہ جو بدھ گیا کا بورڈ ہے، وہاں کا جو ٹرسٹ ہے تو اس میں ہندوز بھی ہیں، تو کپل سبل نے کہا کہ وہ جو جگہ ہے دونوں کے لیے ہے، بدھسٹ کے لیے بھی ہے اور ہندوز کے لیے بھی ہے، لیکن جو مسجد کا معاملہ ہے خالص مسلمانوں کا معاملہ ہے، مسلمانوں کے عقیدے سے جڑا ہوا ہے، اس لیے یہاں بدھسٹوں کو یا اس بدھ گیا کی مثال کو لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو آج گفتگو ہوئی، جو دلیلیں دی گئی، بہت حوصلہ افزا رہی، ججز نے سیریس لیا۔ حکومت کے سولیسیٹر جنرل کے پاس ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے، کاؤنٹر کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، نہ پہلے تھا۔ اب کل اس پر دوبارہ سنوائی ہوگی 21 مئی کو۔ دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح کی بحث ہوتی ہے، ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔